बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। DYCHD सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज का हमारा टॉपिक है जी आफाक उर्दू क्लास चहारम और पेज नंबर है जी 97 तो उसका हम जो है वो आज डिटेल में इहाता करने जा रहे हैं। उसका डिटेल में हम इहाता करने जा रहे हैं कहानी के अज्जा, आगाज़, अरूज और दरमियान। ये बात मैंने आपको इंग्लिश के जो है ना 5th लेक्चर के अंदर भी डिटेल में समझाई हुई है और अब हम इसको जो है ना थोड़ा सा उर्दू के अंदर समझेंगे और डिटेल में ये आपके लिए जो है ना वो मज़ीद मुमिद व मुआवन साबित होगा। कहानी के अज्जा को यानी कहानी से मुराद ये है कि जो भी आपके मॉरल स्टोरी होती है या जो नतीजा की कहानी होती है उसको लिखने के लिए सबसे पहले आगाज़ का इस्तेमाल होता है, फिर उसका अरूज होता है और फिर उसका दरमियान होता है। अगर आपको इंग्लिश याद हो तो मैंने आपको बताया था कि एक स्टार्टिंग ऑफ स्टोरी होती है, एक बिगिनिंग ऑफ स्टोरी होती है और एक एंडिंग ऑफ स्टोरी होती है और एंडिंग के अंदर आप उसका जो है ना वो मॉरल देते हैं। ठीक है जी। तो इसको जो है वो दरमियान में रखते हुए, ध्यान में रखते हुए दी गई तस्वीरों की मदद से कहानी बनाइए और अपनी कॉपी में लिखिए। अच्छा, कहानी का आगाज़ जब मैं एक नन्ना मुन्ना सा बीज था, यहाँ से हमने इसका आगाज़ करना है। अब पहले हम इसका जो है ना वो स्टार्टिंग करेंगे कि इसका आगाज़ कैसे होता है। तो आगाज़ में जो है ना वो अब इस कहानी के अंदर दो जो है ना वो चीज़ें पाई जा रही हैं। एक तो इसके अंदर आप बीती का माना पाया जा रहा है और दूसरे नंबर पे इसके अंदर जो है वो एक बाकायदा मॉरल स्टोरी का जो है ना वो माना पाया जा रहा है। ये दोनों चीज़ें आपने इसके अंदर जो वो कवर करवानी है। अब मैं आपको कहानी लिखवा रहा हूँ तो एज़ इट इज़ आपने जो है ना वो इसको जो है वो लिखना शुरू कर देना है कि मैं एक जो है वो छोटा सा बीज था, एक मक्की का बीज था और एक जगह पे जो है वो पड़ा हुआ था। फिर मुझे किसान ने ख़रीदा, दुकान से ख़रीद कर वो मुझे अपने घर ले आया। उसने मुझे अच्छी तरह उसको धोया, उसको जो है ना वो मुख्तलिफ़ किस्म के जहर उसने लगाए ताकि जो है वो मेरे जो है वो बल्कि मक्की के बजाय इसके अंदर जो है ना वो एंड पे ये जो दरख्त दिया हुआ है ये बेसिकली जो है ना वो बरगद का दरख्त है या फिर इसको सनोबर का दरख्त भी आप कह सकते हैं। ये उसकी शबात में है, लेकिन मैं आपको मक्की के दरख्त की जो है ना वो या मक्की के जो है वो बीज की जो है वो कहानी दे रहा हूँ। एक तो ज़्यादा ईजी है, दूसरा बच्चों को जो है ना वो आसानी से समझ में आ जाएगी। अब बीज जो है ना वो बोल रहा है और अपनी कहानी खुद जो है ना वो बयान कर रहा है। तो इसमें आप बीती का जो अंसर पाया जा रहा है वो साथ रख के आपने कहानी का आगाज़ करना है। चूँकि छोटे बच्चों की क्लास 4 की है तो इस वजह से इसके अंदर अगर आप कहानी का अंसर दे देते हैं तो उसमें कोई हर्ज या कोई परेशानी वाली बात जो है वो नहीं है। तो अब इसके अंदर जो है वो आप इसको ध्यान में रखें कि मैं एक मक्की का बीज था और एक जो है ना वो बारदाने की दुकान के ऊपर पड़ा हुआ था। वहाँ से मुझे जो है ना वो किसान ने ख़रीदा, लेकर आया, मुझे मुख्तलिफ़ किस्म के जहर लगाए और जहर लगा कर ताकि मेरी हिफाजत हो सके उसने मुझे जो है ना वो अपनी ज़मीन के अंदर बो दिया। ये कहानी का आगाज़ था। अब उसने मुझे जब ज़मीन के अंदर बो दिया, अब इसके बाद आपने थोड़ा सा अगर साइंस का जो है वो पढ़ा हुआ है और साइंस का आप इसके अंदर थोड़ा सा जो है ना वो ऐड करवा देते हैं तो अल्टीमेटली इसका फ़ायदा क्या होगा कि इसके अंदर आपको ये चीज़ जो है ना वो फ़ायदा दे जाएगी कि बीज के साथ साथ थोड़ा सा बायोलॉजी का या ज़ूलॉजी का या साइंस का थोड़ा सा टच आ जाएगा। तो आपकी जो कहानी है उसमें जो है वो ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगा और बच्चों के लिए भी जो है ना वो बेहतर हो जाएगी। अब आप यहाँ से कहानी का जो है ना वो मिड स्टार्ट कर रहे हैं कि सबसे पहले मेरे जो है ना वो दो हिस्से निकले, जो है वो एक जो है वो प्लोम्यूल और दूसरा जो है वो रेडिकल। उन दोनों के ज़रिए से एक मेरी जो है ना वो जड़ बन गया और एक मेरा तना बन गया। जो जड़ थी वो ज़मीन के अंदर नीचे जा रही थी, जो मुझे वहाँ से पानी जो है ना मुहैया करती थी और उसके ज़रिए से मैं खुराक बनाकर तो अपने तने को मज़ीद मजबूत करता गया। फिर मैं एक जो है ना वो तनावर जो है वो दरख्त बन गया और एक जो है ना वो जड़ी बूटी के साइज़ का जो है ना वो मैं हो गया। 5 से 7 जो है ना वो आप कर लें, उसके तकरीबन इतने फीट का होता है, ये 4 से 5 फीट के दरमियान जो है ना वो। तो ये बीच में जो है ना वो लिखवा दीजिएगा या इसको दुरुस्त कर लीजिएगा। और जब मेरा साइज़ जो है वो 4 से 5 फीट का हो गया तो उसके बाद जो है मेरे ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के मकई के भट्टे लगने शुरू हो गए और मैं एक दाने से जो है ना वो 1000 दानों में तब्दील हो गया। जिस तरह के अल्लाह ताला ने मुझे जो है ना वो ये सलाहियत बख्शी, या अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि हम एक बाली से 100 दाने और एक बाली से 700 दाने जो है वो निकालते हैं। फिर मेरी जो है ना वो कुछ अरसे बाद अब एंडिंग की तरफ जाना है आपने कि मैं जब तनावर दरख्त बन गया। अब इसमें जो है ना दो चीज़ें हैं। यूँ मेरी कहानी जो है वो ज़िंदगी की एक बेहतरीन कहानी जो है ना वो बनी। तो मैं आपको यहाँ से अब आपने नीचे नतीजा देना है। नतीजतन आप ये बयान करेंगे कि इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हमें किसी भी सूरत में मेहनत तर्क नहीं करनी चाहिए। ठीक है जी, जिद्दोजहद करनी चाहिए। तो ये थी आपकी पूरी कहानी। नीचे है सरगर्मी।
سرگرمی کے اندر جو ہے نا وہ دو چیزیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے ٹولیاں بنا کر کسی ولی اللہ کے بارے میں اہم معلومات اکٹھی کیجیے اور معلومات پر مشتمل چارٹ تیار کر کے جماعت میں پیش کیجیے. نیز ہر بچہ کوشش کرے کہ اللہ کے اس ولی کی خوبی اپنی زندگی میں بھی اپنا سکے. اب میں نے کل کا جو میرا لائیو سیشن تھا کوسچن آنسرز کا، یا شاید پرسوں کا تھا، 2 دن پہلے کیا تھا، آئی تھنک سو، جی ٹھیک ہے، 2 دن پہلے جو کوسچن آنسر تھا اور اس کو اردو میں بھی جو ہے وہ دیا ہوا ہے، لائیو سیشن تھا میرا. اس کے اندر میں نے شیخ احمد سرہندی المعروف مجدد الافسانی کا جو ہے نا وہ واقعہ ڈیٹیل سے جو ہے نا وہ بیان کیا ہے. کچھ آپ وہاں سے لے لیں یا پھر آپ اپنی پسند کے کوئی بھی جو ہے وہ ولی اللہ کو جو ہے نا اس کی معلومات اکٹھی کر کے اس کا ایک چارٹ بنا لیں، تو وہ وہاں سے بھی جو ہے نا وہ کلیکٹ کر سکتے ہیں. اور میں کوشش کروں گا کہ مشہور جو ہے نا وہ اولیاء ہیں ان میں سے جو ہے نا وہ 10-12 کا ایک جو ہے نا وہ کمپینڈیم یا چارٹ بنا کے آپ کو اس کے اوپر بھی ایک لیکچر دے دوں، تو وہاں سے آپ جو ہے نا وہ اس کو اکٹھا کر لیں گے. اگر کسی کو جو ہے نا وہ یا مجھے یاد نہ رہے تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ بعد میں مجھے کامنٹ سیکشن میں یا پھر جو ہے نا وہ تعلیم و تربیت واٹس ایپ گروپ میں مجھے یاد ضرور کروا دیجیے گا، تاکہ اس کو ہم جو ہے نا وہ بہتر طریقے سے جو ہے نا وہ پھر کر سکیں. اب یہاں پہ ٹیچنگ پوائنٹ معلمانہ نقطہ دیا ہوا ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں، یہ آپ نے مجھے جو ہے نا وہ بھیجے تھے ریسورسز. اب آپ دیکھ لیں کہ یہاں سے کٹا ہوا ہے، تو میں یہ والا حصہ تو نہیں پڑھ رہا، تو جتنا آگے پڑھا جا رہا ہے تو اس کے جو ہے نا میرا خیال یہ شاید تصویروں لکھا ہوا تھا. تصویروں کی مدد سے بچوں سے پہلے زبانی کہانی بنوائیے، بعد ازاں بچوں سے کاپیوں پر کہانی لکھوائیے. اچھا، یہ ایکٹیویٹی کرواتے ہوئے آپ نے 2 چیزوں کا خیال ضرور رکھنا ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ بچے جب آپ کی زبان سے بول کر کوئی جملہ جو ہے نا وہ ایسا لکھ لیتے ہیں کہ ان کا سیکوینس آؤٹ ہو جاتا ہے یا وہ سیکوینس کا حصہ نہیں ہوتا، تو ایک تو یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ اس کے اندر آپ نے لازمی طور پہ بچے کی کاپی کے اوپر سے جا کے پھر خود چیک کرنا ہے کہ اس نے جو کہانی ہے وہ ایز اٹ از جو ہے وہ بہتر انداز سے کی ہے یا نہیں کی. ایک تو یہ ذہن میں رکھیے. دوسرا، انہیں ہدایت کیجیے کہ وہ لکھتے ہوئے الفاظ میں کے ربط و تسلسل میں کہانی کے اجزاء کا خیال رکھیں. کون سے کہانی کے اجزاء؟ جو ہم نے اوپر پڑھے تھے کہ کہانی سٹارٹ کرتے ہوئے اس کا آغاز ہوتا ہے، پھر اس کا مڈ یعنی درمیان ہوتا ہے، اور پھر اس کی اینڈنگ پوزیشن ہوتی ہے. یہ تینوں چیزوں کا خیال آپ نے رکھوانا ہے ہر صورت کہانی کے اندر. تب آپ کی کہانی جو ہے وہ ایز اٹ از یا انڈر ٹو دا پراپر جو ہے نا وہ سیکشن بنے گی. اس کے بعد سوال نمبر 10 حل کروانے سے پہلے بچوں کو ولی اللہ سے متعلق معلومات فراہم کیجیے. اس میں جو ہے نا 2-3 چیزیں ہیں جو ہمارے پاس جو ہے نا سب سے زیادہ جو مشہور ہیں. اس میں 2 چیزوں کا آپ نے جو ہے نا وہ خیال رکھنا ہے. اس کوسچن کو کرواتے ہوئے 2 چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے کہ ہم ولی اللہ کا نام لے جاتے ہیں. جیسے میں نے پچھلے جو ہے نا وہ ایک لائیو سیشن کے اندر جو ہے وہ مجدد الافسانی کا جو ہے نا وہ واقعہ ڈیٹیل سے بیان کیا، تو اس کے اندر میں نے ان کا پہلے نام بتایا. ہمارے ہاں ولی اللہ کی جو ہے نا جب بھی ڈیٹیل بتائی جاتی ہے تو اس میں ولی اللہ کا جو ہے نا وہ ہمیں جو اس کا لقب ہوتا ہے، جو اس کی کنیت ہوتی ہے. لقب اور کنیت میں کیا فرق ہوتا ہے؟ لقب جو کسی جو ہے نا وہ خاص وجہ سے دیا جاتا ہے یا کسی خاص وصف کے سبب دیا جاتا ہے، اور کنیت جو بیٹا یا بیٹی کے سبب جو ہے نا وہ ملتی ہے، اسے آپ جو ہے وہ کنیت کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے ابو تراب میں کیا ہے جی، یا ابو الحسن. ٹھیک ہے، اب حسن جو ہے نا وہ اس کی وجہ سے یہ کنیت ہے. اور اسی طرح جب آپ اس کو بیان کر رہے ہوں گے تو دوسری چیز آپ نے یہ خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کہ ان کی جو ایک اجتماعی یا عالمگیر خدمات ہوں گی، وہ عالمگیر خدمات لازمی طور پہ بیان کرنی ہے. جب تک آپ ان کو بیان نہیں کریں گے تب تک جو ہے وہ آپ کے یہ معاملات جو ہے یا آپ کی وہ جو ولی اللہ والا جو کوسچن نمبر 10 ہے. اب میں دوبارہ اوپر سے آپ کو بتا دوں، یہ کوسچن نمبر 10 میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ چیز کلیئر ہو جائے کہ ٹولیاں بنا کر کسی ولی اللہ کے بارے میں اہم معلومات اکٹھی کیجیے. ٹولیاں مطلب گروپس بنا کر اہم معلومات اکٹھی کیجیے اور معلومات پر مشتمل چارٹ تیار کر کے جماعت میں پیش کیجیے. نیز ہر بچہ کوشش کرے کہ اللہ کے اس ولی کی کوئی خوبی اپنی زندگی میں بھی اپنا سکے. اب آپ مجدد الافسانی کو لیتے ہیں یا شیخ الاسلام حضور خواجہ قمر الدین سیالوی علیہ رحمہ کو لیتے ہیں، یا جو ہے وہ حضور داتا جو ہے نا وہ صاحب کو لیتے ہیں، یا جو ہے وہ شیخ شہاب الدین سوروردی جو ہے وہ شاہ سورورد کو جو ہے نا شاہ نقشبند کو لیتے ہیں. تو جو بھی آپ نے جو ہے نا وہ اس میں 2 چیزیں ذہن میں رکھیں. ایک تو بچوں کے ان کے پازیٹیو اسپیکٹ دینے ہیں، اور دوسرا اس کے اندر جو انہوں نے جتنے بھی کارہائے نمایاں سر انجام دیے ہیں عالمگیر سطح پہ ان کو بیان کرنا ہے، تو تب یہ آپ کا کوسچن کمپلیٹ ہوگا. تو ڈی واچ ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا جو ہے نا پیج نمبر 97 کا آن ڈیمانڈ لیکچر. نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں جو ہے نا وہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور. لیٹ می گو ناؤ اینڈ سے ود می ڈو سم تھنگ مور فار ہیومینٹی. بائے بائے.